अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 8 अगस्त बरोज हफ्ता 27 सितंबर के लॉन्ग मार्च को लेकर पीटीआई की जानब से कुछ बड़े दावे किए गए हैं कि असल में ये लॉन्ग मार्च कैसा होगा, कितने ज्यादा लोग होंगे और प्लान क्या है। यानी जलसे के अंदर तो सिर्फ इतना ही बताया गया था ना कि 27 सितंबर को हम लॉन्ग मार्च करने जा रहे हैं। अब प्लानिंग सामने रखी जा रही है कि असल में वो किस किस्म का और कितना खतरनाक लॉन्ग मार्च होगा। एक तो इस सवाल से इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है। सुहेल वड़ाई साहब ने आज एक कॉलम लिखा है, अगर आप वो पढ़ लें तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि नून लीग की हुकूमत ने, शहबाज शरीफ की हुकूमत ने इस मुल्क का किस तरह से जनाजा निकाल दिया है। उसके बावजूद मोहसिन नकवी एंड कंपनी जो पहले कहते हैं सिस्टम कोलैप्स कर गया और उसके बाद कहते हैं नहीं, यही चाहे कोलैप्स कर गया चाहे तबाह हो गया, यही चलेगी कंपनी, यही सिस्टम चलेगा। तो उस पर उन्होंने जो लिखा है वो भी मुख्तसर आपके सामने रखूंगा। और भी अहम खबरें हैं, खास तौर पे बैरिस्टर गौहर साहब, उनकी वालदा का इंतकाल हो गया है। आज 4 बजे बुनेर के अंदर उनका जो आबाई गांव है उसके अंदर उनकी वालदा की नमाज जनाजा भी अदा की जाएगी। तो आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। मैंने कल एक वीलॉग किया था जिसमें आपको बताया था खान की सेहत के हवाले से खबरें जो हैं वो अच्छी नहीं आ रही, और ये जो बुशरा बीबी की बहनों के खानदान के जरिए मालूमात सामने आई है, अब वो इंटरनेशनल मीडिया पर भी चली गई है। जुल्फी बुखारी ने आलमी मीडिया को इंटरव्यू दिया है जिसमें वो कहते हैं इमरान खान की बेनाई 85% तक मुतासर हो चुकी है, जबकि उनका ब्लड प्रेशर भी अब अक्सर हाई रहता है। मजीद तशवीशनाक बात यह है कि मार्च के बाद से इन्हें अपने बेटों से भी बात नहीं करने दी गई। गुज़श्ता 7 माह से इमरान खान की किसी से भी मुलाकात नहीं करवाई गई, जिस पर उनके अहले खाना और कारकुनों में शदीद तशवीश पाई जाती है। तो यानी जुल्फी बुखारी ने भी ये तस्दीक कर दी है कि उन तक जो इंफॉर्मेशन पहुंची है उसके मुताबिक खान की सेहत खराब है और बीपी भी हाई रहता है। और बीपी हाई रहने के पीछे बेशुमार वजूहात होती हैं, ऐसे नहीं कि बीपी को मामूली चीज नहीं है। ये जो मुझे आप लोग जो देख रहे हैं ना, अगर आप में से भी किसी को ब्लड प्रेशर का मसला है तो इसको इजी मत लें कि ब्लड प्रेशर हाई रहता है, बस बीपी तो हाई रहता है, या आपके दिमाग को तबाह कर देता है, आपको अचानक फालिज होता है, स्ट्रोक होता है, आपके दिल को तबाह कर देता है। और इसके पीछे कोलेस्ट्रोल, एक्सरसाइज का ना होना, बेशुमार वजूहात तो हैं इसके पीछे, लेकिन ये साइलेंट किलर है, अचानक मौत होती है इससे। तो जाहिर है सारे लोग तो जेलों में नहीं है। गुजारिश ये है, आज एक खबर आई है, ये जाहिर है आपके लिए जरूरी है। खबर ये आई है इस्लामाबाद में मुख्तलिफ जो बनास्पति घीज हैं और ये डब्बे वाले दूध हैं उनके मुआयने किए गए हैं, और पता ये चला है कि 70 से 75% घी ऐसे हैं, इतने खराब हैं कि वो दिल की बीमारियों का बाइस बनते हैं। और दूध भी, भाई क्या करे बंदा। ये मैं अभी सोच सोच के पिछले 1 घंटे से परेशान था, 1 घंटे से। मैंने कहा ये आम लोग तो बेचारे वही गंदा घी इस्तेमाल करते, मजबूरी है। लोग हांडी बनाते हैं, ऊपर से लोग जो है वो पराठे बनाते हैं, फिर लोग बाजारों में जाते हैं, समोसे पकौड़े और क्या क्या नहीं खाते, अपने साथ क्या क्या जुल्म नहीं करते। अब मैं आपको ये भी नहीं कह सकता ना कि आप हांडी ना बनाया करें, आप सालन ना बनाया करें। यहाँ पे लोग बड़ी मुश्किल से गुजारा करते हैं। सारे तो एयर फ्रायर इस्तेमाल नहीं कर सकते, वैसे एयर फ्रायर एक दफा ले ले तो अच्छा है, लोगों के लिए घी की भी बचत होती है, लेकिन जाहिर सारे लोगों को आदत नहीं होती। अब पुराना तो दौर नहीं रहा कि माएँ बहनें अपने घर में दूध होता था और वो दूध से मक्खन निकाल के और घी निकाल के, लेकिन सूरत बड़ी खराब है। या तो मशवरा ये है, मैं आपका टाइम ज़ाया नहीं कर रहा, मशवरा ये, या तो ये जो कनोला ऑयल होता है जो खुद लोग सरसों का वो निकलवाते हैं वो इस्तेमाल कर लें, वरना जो अफोर्ड कर सकते ज़ाहिर वो तो देसी घी या जैतून का तेल भी इस्तेमाल कर सकते। बात करने का मकसद ये है कि हाई ब्लड प्रेशर कोई नॉर्मल चीज नहीं है जिसको ऐसे ही समझा जाए कि भाई खैर है ब्लड प्रेशर ही तो हाई होता है। अच्छा, दूसरी तरफ अब पीटीआई का प्लान क्या है? प्लान क्या है? 27 सितंबर को जराए ये कह रहे हैं, सहाफी ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि 27 सितंबर को पीटीआई की जानब से शुरू होने वाला लॉन्ग मार्च एक रोजा नहीं होगा। और ये मैंने कल भी बताया था, परसों भी वीलॉग किया था मैंने, उसके अंदर बताया था कि भाई ये एक रोजा प्रोग्राम नहीं है, बल्कि कई हफ्तों तक जारी रखने का प्लान बनाया जा रहा है, जिसके लिए कारकुनान को मुनज़्ज़म अंदाज में साथ लाने और मुकम्मल तैयारी का प्लान बनाया जा रहा है। इस सिलसिले में 50 दिनों में, ये जो 50 दिन रह गए हैं, पंजाब, बलोचिस्तान, कश्मीर और गिलगित में लॉन्ग मार्च की तैयारी के लिए स्ट्रीट मूवमेंट चलाई जाएगी।
اور اب اس حوالے سے شفیع جان صاحب صوبائی وزیر اطلاعات ان کا بیان بھی سن لے. کہتے ہیں ہم بھی نہیں چاہتے کہ ہمارا لیڈر مزید 1 گھنٹہ بھی اندر گزارے. 27 ستمبر کی جو تاریخ دی گئی ہے وہ اس لیے دی گئی ہے کیونکہ یہ نظام 50,000 یا 1 لاکھ کے مجمع سے نہیں گرنے والا. ہم پوری تیاری کے ساتھ جائیں گے, لاکھوں کروڑوں پاکستانیوں کو ساتھ لے کر جائیں گے. جیسے نیپال, المیہ دیکھے کل بھی ویلو کر رہا تھا اور لائٹ بند ہو گئی تھی, آج بھی ایسے ہی آپ کو برداشت کرنا پڑے گا. یہ تو المیہ ہے, پھر دیکھ لیں. ابھی سہیل وڑائچ والا کالم تو میں نے بعد میں آپ کے سامنے رکھنا تھا, تو پہلے سہیل وڑائچ کے کالم رکھنے سے پہلے ہی ریاست, یہ اسلام آباد میں بیٹھا ہوں میں کوئی سبی کے اندر نہیں بیٹھا ہوا, یہ اسلام آباد کی لوڈ شیڈنگ دیکھ لیں. بہرحال اس سے پہلے آپ کو پتہ چل گیا کیا صورتحال ہے پاکستان کی. جس ملک کے کیپٹل کے اندر اندھیرا ہو اس باقی صورتحال کیا ہوگی. اچھا ذرا سن لیں. کہتے ہیں جیسے نیپال, سری لنکا اور بنگلہ دیش میں عام عوام نے انقلاب برپا کیا ویسے ہی ہم کریں گے. تو اب پلان سمجھ آ گیا آپ کو. لمبی تیاری جو کل میں نے آپ کو بتائی تھی, 2-4 دن کا کھیل نہیں ہے. جیسے سری لنکا کے اندر نظام پلٹا گیا, جیسے نیپال کے اندر بنگلہ دیش, وہ کہتے ہیں یہ ہزاروں لوگ ہم لے کے آ جائیں گے یا لاکھ, اس سے کچھ بھی نہیں ہونا. سچ ہے. خان نے 2 لانگ مارچ کیے تھے. ایک 25 مئی کو خان نے کیا تھا, ایک دوسرا خان نے لاہور سے نکلے تھے, ایک پشاور سے ہوا تھا نا, ایک لاہور سے وہ نکلے تھے اور وزیر آباد کے مقام پر انہیں گولیاں لگ گئی تھی. تو خان بھی نہیں لانگ مارچ کامیاب کرا سکا تھا, علی امین گنڈا پور بھی نہیں کروا سکے. تو یہی تو میں پچھلے کئی دنوں سے لکھ بھی رہا ہوں, بول بھی رہا ہوں کہ یہ آسان کام نہیں ہے کہ آپ کے لانگ مارچ ہوگا اور خان جیل سے باہر آ جائے گا. ایسا نہیں, بہت بڑی تعداد ہو, بہت بڑی, اور وہ سکون سے آرام سے آئے پوری تیاری کر کے. ایسے نہیں وہ جیسے 26 نومبر کو بھاگتے ہوئے آئے تھے اور آتے گولیاں کھا کے پھر بھاگ گئے تھے واپس. وہ والا کام تو نہیں. حالانکہ نظام گھبرا گیا تھا. یہ جو لانگ مارچ تھا نا بشرا بی بی والا, گنڈا پور والا 26 نومبر پر, نظام گھبرا گیا تھا لیکن اسٹریٹجی ٹھیک نہیں تھی, جلد بازی تھی. اور اس کے بعد پھر ظاہر ابھی یہ پروگرام ہے جی لمبا چلایا جائے گا اور بھرپور تیاری کی جائے گی. بیرسٹر گوہر کی والدہ کا انتقال ہو گیا. شہباز شریف صاحب نے بھی اس حوالے سے تعزیت کی ہے. اللہ تعالیٰ ان کی والدہ کے درجات بلند پر فرمائے. شفقت عباس افغانی, یعنی پی ٹی آئی کے اندر بھی سوچ کیا چل رہی ہے. وہ کہتے ہیں مذاکرات والا ڈرامہ اب بند ہونا چاہیے, یا پوری پارٹی کا فوکس 27 ستمبر کے احتجاج پر ہونا چاہیے. اس کے بعد اگر کوئی مذاکرات کا لالی پاپ لے کر بیٹھ گیا تو یہ عمران خان کے ساتھ زیادتی ہوگی. کہ اب مذاکرات والی کہانی ختم ہونی چاہیے کہ ہر روز آپ مذاکرات کرنا شروع کر دیں, یہ کرنا شروع کر دیں. اب مزید جو ہے کسی قسم کا کوئی بھی جو ہے وہ برداشت نہیں کیا جائے گا. فل مزاحمت ہوگی اور کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. اور آج بھی میرے خیال سے 15-20 دن ہو گئے ہیں وہ صدر زرداری صاحب نے ججوں والی اسمبلی پر دستخط نہیں کیے. تو اب دھمکی یہ لگائی جا رہی ہے کہ ججز کی یہ سگنیچر کے لیے ایوان صدر کی طرف لانگ مارچ کیا جا سکتا ہے. جیسے پہلے ججز بحال کروائے گئے تھے تو ایسے ہی اب جو ہے وہ لانگ مارچ ہو سکتا ہے. اوصاف صاحب کہہ رہے ہیں. اچھا بہرحال وی لوگ تو آلریڈی 8 منٹ کا ہو چکا ہے. میں ذرا مختصر یہ سہیل وڑائچ صاحب نے یہ جو کالم لکھ دیا ہے نا, ننگا کر رہا ہے, اور بڑی ہمت ہے سہیل وڑائچ صاحب لکھ دیا, ورنہ تو یہ تو بس روٹی ٹکر والی صحافت کرتے ہیں. یہ ریڈیو تزادستان ہے, ٹائٹل ہے نا اس کا کالم کا, ریڈیو تزادستان ہے. صبح کے 9 بج چکے ہیں, بیپ بیپ بیپ, یعنی وہ جیسے ریڈیو پر خبریں چلتی تھی. آپ آفاق دروگ گو سے بلا تبصرہ سچی اور تازہ ترین خبریں سنیں. بیپ بیپ بیپ. سسٹم ناکام ہو چکا ہے مگر حکومت یہی رہے گی. یہ سسٹم 10 سال بھی چلے تو کچھ بھی نہیں بدلے گا مگر یہ حکومت 5 سال پورے کرے گی. شہباز صاحب 18 گھنٹے کام کرتے ہیں, گھر کا نظام بہتر نہیں ہو رہا مگر وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت اپنی مدت پوری کرے گی. معیشت چل رہی ہے, نہ سیاست مگر حکومت یہی رہے گی. پاکستان 75 سال سے کچھ نہیں کر سکا, نہ اب کچھ کر پا رہا ہے مگر حکومت سے کوئی شکایت نہیں, حکومت یہی رہے گی. شہباز شریف 13 سال وزیر اعلیٰ رہے اور اب 4 سال سے وزیر اعظم ہیں. 17 برسوں میں کوئی بڑی تبدیلی یا انقلاب نہیں آیا مگر حکومت انہی کی رہے گی. 17 بجٹ آ چکے, معیشت میں کوئی بدلاؤ نہ آیا مگر یہی حکومت سب سے اچھی ہے. یعنی لمبی چوڑی آپ پڑھتے جائیں پورا یہ 10 منٹ کا کالم ہے, اس پہ الگ سے وی لوگ ہو سکتا ہے. تو 10 منٹ کے اندر انہوں نے چارج شیٹ کیا شہباز شریف صاحب کو. آپ جا کے پڑھ سکتے ہیں, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. آج پھر آپ نے بغیر بجلی کے برداشت کیا. پاکستان زندہ باد.